पाकिस्तान के नामवर एंकर पर्सन इकरारुल हसन ने नई पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान अवाम राज तहरीक का आगाज कर दिया। अब वडेरों का जागीरदारों का खात्मे का दौर आन पहुंचा है। इस पार्टी का मंशूर क्या है? अब अवाम राज लगने जा रहा है। कैसे ख्याल आया कि आपने तहरीक का आगाज़ करना है? इसके लिए ये जो है ना अल्लामा का शेर का मिसरा कि जवानों को पीरों का उस्ताद कर, तो हम पूरी दयानतदारी से समझता हूँ कि आप लोगों से हमें सीखना है। अल्लाह ने जो सलाहियतें आप नौजवानों को दी हैं, जो एनर्जी और तवानाई आप लोगों के पास है, वो इस मुल्क के लिए बहुत ज़रूरी है। इस वक्त बहुत ज़रूरी है कि पाकिस्तान में एक ऐसी तहरीक का आगाज़ हो जो लोगों को ये बताए कि पाकिस्तान के आम आदमी, पाकिस्तान के मिडिल क्लास नौजवान का ये बराबर का हक़ है कि वो पाकिस्तान में इक़्तिदार तक पहुँचे, क़यादत का फरीज़ा संभाले। और उसके लिए ये ज़रूरी है कि एक प्लेटफॉर्म हो, और वो प्लेटफॉर्म तख्लीक करने के लिए हमें तहरीक का आगाज़ करें। पाकिस्तान में सियासी जमातों को हम शख्सियात समझते रहे कि इमरान खान साहब ये सियासी जमात है, नवाज शरीफ साहब सियासी जमात है, या भुट्टो और जरदारी ख़ानदान सियासी जमात है। सियासी जमात तो एक ऐसा इदारा होती है जिसके मालिक लोग होते हैं, आम अफराद जिसके मालिक होते हैं। उस इदारे के क़याम की जिद्दोजहद का आज हमने आगाज़ किया, जिसमें आपके पास पाकिस्तान में गलियों मोहल्लों के जो नौजवान हैं, दादू में, सेहवन में, बूरेवाला में, बिहाड़ी में, आज़ाद कश्मीर में, पाकिस्तान भर में, चारसद्दा, स्वाबी, अब बलूचिस्तान, जाफराबाद, हर जगह का नौजवान एक बराबर का हक़ और मौका होगा उसके पास कि वो अपने इलाके में, अपने गली मोहल्लों में, अपने सूबे में, अपने शहर में और मुल्क में लीड करे पाकिस्तान को। तो शाह साहब बताइएगा, ये जो परचम आपने आज हमें दिखाया है, लोगों को कॉन्फ्रेंस की है, वहाँ पे कैसे ख्याल है, कितनी मेहनत लगी, कैसे तरतीब दी, ये रंग किसने पसंद किया, कितने लोगों की मुशावरत हुई, इस हवाले से बताइए। बस इर्द गिर्द जितने भी अहबाब थे उनसे ज़ाहिर चूँकि अभी इस तहरीक का किसी के पास कोई ओहदा नहीं था, कोई मेंबरशिप नहीं है, तहरीक का कोई नाम नहीं था, तो हमने बस ज़ाहिर है जो अपनी ज़िंदगी से सबक सीखा, और जो रंग मुख्तलिफ़ चीज़ों की अलामत हैं, सुर्ख रंग करज की अलामत है, पैशन की अलामत है, सेक्रीफाइस की अलामत है, बदलाव की अलामत है, तो हमने इस रंग का इंतखाब किया। फिर इसके अंदर जो चाँद सितारा है वो हमारी इक़्तिदार की, हमारी रिवायात की अलामत है। फिर इसके रंग जो चाँद सितारे का रंग है येलो, वो होप की, उम्मीद की और नौजवानों की और यूथ की अलामत है। तो हमें लगा कि ये रंग पाकिस्तान की जो मौजूदा सूरत हाल है उसके एतबार से एक नई तहरीक के विजन की अक्कासी कर सकते हैं। अब राज करेगी। अवाम राज के हवाले से क्या है? अवाम राज जमहूरियत का जो आसान और सहल मानी है वो अवाम राज है। जिस तरह जमहूरियत को पंजाबी में लोक राज कहते हैं, तो इसी तरह लोग राज या अवाम राज जो है ये आम फहम जमहूरियत का मानी है, यानी अवाम का राज हो। आज तक हमारे यहाँ वडेरों का, जागीरदारों का, अमीर ज़ादों का, एचईसन कॉलेज वालों का, वज़ीर आज़म के बच्चों और बच्चियों का, उनका इस्तेहकाक रहा है कि वो इस मुल्क पे राज करें। अब सियासी और जो फ़ौजी अशराफिया है उसके इक़्तिदार के ख़ात्मे का दौर आन पहुँचा है, और वो तभी होगा कि जब हम किसी शख्सियत को राज देने की बजाय, किसी ख़ानदान को इक़्तिदार और राज देने की बजाय अवाम राज की बात करें। तो आज से इंशाल्लाह मैं कहता हूँ इस मुल्क में भुट्टो राज रहा, इस मुल्क में फ़ौजी राज रहा, इस मुल्क में खान राज रहा, इस मुल्क में गवर्नर राज, अब अवाम राज लगने जा रहा है। अब अवाम राज का आगाज़ है इंशाल्लाह। शाह साहब बताइएगा, क्या समझते नहीं आप कि इस दौर में जहाँ पर हर बंदा सोशल मीडिया के साथ मुंसलिक है या अपने कामों में बिजी है, और महंगाई इतनी है, बेरोज़गारी इतनी है, इस दौर में नौजवान इस सियासी तहरीक जो आगाज़ जिसका हो चुका है, इसमें शमूलियत लेंगे या अपना टाइम जो है इसमें? देखिए, इस मुल्क का नौजवान आज तक दूसरों के लिए मारें खाता रहा है। उसने दूसरों की तहरीकें चलाई हैं, उनके लिए जो है ना वो आग लगाई है, धरने दिए हैं, अपना सब कुछ छोड़ छाड़ के दूसरों के लिए निकलता रहा है। तो एक बार अपने लिए निकलने में क्या हर्ज है? और हम ये नहीं कह रहे कि आप धरना दें, हम ये भी नहीं कह रहे कि आप जो है एहतजाज करें, हम ये भी नहीं कह रहे कि आप तोड़ फोड़ करें। हम ये कह रहे हैं बस आप खुद को मुनज़्ज़म करें। आप जिस यूनिवर्सिटी, जिस कॉलेज में है वहाँ खुद को मुनज़्ज़म करें, आप जिस गली, जिस मोहल्ले में है वहाँ खुद को मुनज़्ज़म करें। तहरीक का प्लेटफॉर्म www.awamraj.pk ये आपके लिए अवेलेबल है, जाइए उस पर खुद को रजिस्टर कीजिए, तो आप आगे बढ़िए और इस मुल्क को आगे लेकर चलें। लोगों पे एतमाद करते रहें, एक बार खुद पे एतमाद करके देखें। लोगों के लिए निकलते रहें, एक बार खुद के लिए निकल के देखिए। लोगों के लिए आपने वक्त ज़ाया किया अपना, एक बार अपने लिए वक्त को ठीक तरीके से इस्तेमाल करके सीख के देखिए, तो मुझे यकीन है पाकिस्तान बदल जाएगा इंशाल्लाह जब आप नौजवान आगे आएंगे। तो आपको कहते सुना है कि ये मैं इस वजह से तहरीक का आगाज़ कर रहा हूँ कि मुल्क पाकिस्तान के लिए बेहतर काम कर सकूँ, खिदमत खल्क कर सकूँ।
اس کے علاوہ بھی خدمت خلق کے اور بھی آپشن موجود ہیں؟ جی ہاں بالکل ایسا ہے، لیکن وہ بہت ہی جزوی کام آپ کر سکتے ہیں. مثلاً کوئی ایک چیز آپ اپنا لیں گے کہ جس کے نتیجے میں آپ کہیں گے جناب چلیے ہم بلڈ ڈونیشن کا کام کرتے ہیں، وہ الحمدللہ ہم کر رہے ہیں اور کرتے چلے جائیں گے. پلانٹیشن ہو سکتی ہے، تعلیم پر کام ہو سکتا ہے، صحت پر کام ہو سکتا ہے. لیکن اگر آپ ایک بطور مجموعی سسٹم کو ٹھیک کرنے کے لیے کام کریں اور فکری اور شعوری تربیت کریں لوگوں کی، تو مجھے لگتا ہے کہ اس سے انشاءاللہ جس دن ایک عام مڈل کلاس پڑھا لکھا باقابل اور باصلاحیت نوجوان جمہوریت اور میرٹ کی بنیاد پر آگے آیا، وہ یہ سارے مسائل حل کرنا شروع کر دے گا. اور اس کے نیچے جو انشاءاللہ الیکٹڈ منتخب لوگ ہوں گے وہ ان مسائل کو زیادہ بہتر طریقے سے، تو بجائے اس کے کہ آپ کوئی ایک شعبے کا انتخاب کریں، وائی ناٹ اس پورے سسٹم کو ٹھیک کرنے کی جانب ہم قدم بڑھائیں کہ جس کے نتیجے میں یہ سارے شعبہ جات ٹھیک ہونا شروع ہو جائیں گے انشاءاللہ. تحریک کا نعرہ ہے کہ عام نوجوان وزیر اعظم بنے گا، ریڑھی والے کی بیٹی جو ہے وہ وزیر اعظم بن سکتی ہے. ایک ریڑھی والا جو روزانہ 1000 روپے کماتا ہے وہ اپنے اخراجات جو ہیں وہ بڑی مشکل سے گزارا کرتا ہے. فنڈ کیسے ملے گا، کیسے خرچ کرے گا؟ یہ بڑی تفصیلی گفتگو ہے، لیکن میں موٹی سی بات آپ سے عرض کرتا ہوں. دنیا بھر میں ایسی بہت ساری مثالیں ہیں جہاں جوتے پالش کرنے والا بچہ، جہاں گجرات کے ریلوے اسٹیشن پہ چائے بیچنے والا بچہ، جہاں بس ڈرائیور کا بیٹا صادق خان، جہاں زہران ممدانی مڈل کلاس، اس طرح کے بہت سارے لوگ آگے آتے ہیں اور وہاں کا سسٹم انہیں فائنینشلی اور ہر طرح سے سپورٹ کرتا ہے. دنیا بھر میں چونکہ پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ دکانیں نہیں ہوتی، اس لیے جو پارٹی فنڈنگ ہوتی ہے، جو لوگ پارٹی فنڈ کے نام پر وہ لوگوں کے اوپر خرچ کیے جاتے ہیں، مڈل کلاس لوگوں کے اوپر، عام لوگوں کے اوپر. برطانیہ میں کینڈیڈیٹ سپورٹ پروگرام ہے، کینیڈا میں پولیٹیکل ریبیٹ پروگرام ہے، جرمنی میں اور باقی ملکوں کے اندر پولیٹیکل پارٹیز کو گرانٹس دی جاتی ہیں ان کے ووٹ شیئر کی بنیاد پر، جو وہ اپنے مڈل کلاس کے لوگوں کی الیکشن کیمپینز پر اور باقی معاملات پر خرچ کرتے ہیں. تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے حمزہ. 300-200 سال پرانی پولیٹیکل پارٹیاں ان مسائل کا حل تلاش کر چکی ہیں. ہمیں صرف سٹڈی کرنا ہے کہ دنیا میں کیا ہو رہا ہے، ہمیں صرف اپنے دماغ کے بند تالے کھولنے ہیں. آپ یقین کیجئے کہ یہ فائنینس سے لے کے کوئی بھی پرابلم جو وہ رستے کی رکاوٹ نہیں بنے گا نوجوانوں کی. ایک طرف پی ٹی آئی کے لوگ گالیاں نکال رہے ہیں، باقی جماعتوں کے لوگ کچھ الفاظ غلط بیان کر رہے ہیں، اور دوسری جانب محبت کا لفظ دیا جا رہا ہے. اس حوالے سے ہم نے آج اپنی تحریک میں اس عزم کا اعادہ کیا ہے کہ انشاءاللہ العزیز ہم اس ملک میں گالم گلوچ کا، بد زبانی کا، بد تہذیبی کا، مخالفت برائے مخالفت کا، ایک دوسرے پر جھوٹی الزام تراشی کا یہ جو کلچر ہے اس کے خاتمے کے لیے بھی بھرپور کوشش کریں گے. اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں یہ صرف جملے نہیں ہوں گے، آپ اس تحریک میں یہ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ ہم ان چیزوں پر کام کرتے ہوئے بہت بہتر تربیت کریں گے اس ملک کے نوجوانوں کی. نوجوانوں کو کیا پیغام دیں گے تحریک کے؟ بس یہی پیغام کہ آپ آئیے اس تحریک کا حصہ بنیں. یہ اقرار الحسن کی تحریک نہیں ہے، یہ کسی ABC XYZ کسی ایک آدمی کسی ایک شخص کی تحریک نہیں ہے، یہ آپ لوگوں کی تحریک ہے. آپ لوگ اس کے مالک اور مختار ہیں. آپ اسے لے کر آگے بڑھیے اور مل کر ایک ایسی سیاسی جماعت کے قیام کی جد و جہد کیجیے کہ جس میں آپ بطور لیڈر بطور قائد آگے آ سکیں. بہت ضروری ہے کہ پاکستان میں ایک ایسی تحریک کا آغاز ہو جو لوگوں کو یہ بتائے کہ پاکستان کے عام آدمی، پاکستان کے مڈل کلاس نوجوان کا یہ برابر کا حق ہے کہ وہ پاکستان میں اقتدار تک پہنچے، قیادت کا فریضہ سنبھالے. پاکستان بھر میں 4 سدہ صوابی، اب بلوچستان، جعفر آباد، ہر جگہ کا نوجوان ایک برابر کا حق اور موقع ہوگا اس کے پاس.